आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैर वफ़ियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफ़ाज़त फ़रमाए। रब्ब तआला तमाम उम्मत मुस्लिमा को अपने घर अपने महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े पाक की बाद हाज़िर नसीब फ़रमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह ताला आपको बताऊंगा चिल्ला करते वक्त कौन से मनाज़र आपको नज़र आते हैं, उसके अंदर अक्सर लोग डर भी जाते हैं और क्यों डर जाते हैं और उससे आप निमट कैसे सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, पहले बात करते हैं चिल्ले के अंदर क्या मनाज़र नज़र आते हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, जब कोई भी बंदा चिल्ला स्टार्ट करता है, जब उसको शुरू करता है 3 या 4-5 दिन तो बिल्कुल उसके सुकून से गुज़रते हैं, किसी किस्म की उसको प्रॉब्लम नहीं होती। हाँ, ये एक खौफ होता है कि कुछ भी होने वाला, ये एक एहसास कमतरी जिसको हम कह सकते हैं, या जिन्नात का नाम जब भी हम लेते हैं तो ज़ाहिर बात है वो अल्लाह की ऐसी ख़तरनाक मखलूक है, जब हम उसका नाम भी लेते हैं तो हमारे अक्सर लोगों के बाल खड़े हो जाते हैं और उसी के अंदर अक्सर लोगों ने ज़िंदगियाँ भी गुजार दी। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी इसके अंदर चल रहे हैं। बस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस्तकामत वाली ज़िंदगी नसीब फरमाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनके शर से भी महफूज फरमाए। तो 5वें या 6ठे दिन कंधों पर बोझ होना शुरू हो जाता है, सर के ऊपर बोझ शुरू हो जाता है और दिल की धड़कन तेज़ होना शुरू हो जाती है और उसके बाद पसीने चढ़ना शुरू हो जाता है। सर्दियों के अंदर भी आमिल को पसीने आ रहे होते हैं चिल्ले के अंदर। और उसके बाद जब आप 10 दिन क्रॉस करते हैं तो वहाँ पर जिन्नात की एक्टिविटी शुरू हो जाती है। बाज़ुकात आपको महसूस होता है किसी शक्लों के अंदर जिन्नात आ रहे होते हैं, कभी किसी साए अक्स वगैरह की तरफ इस तरह मामलात उनके चलते हैं, या बाज़ुकात जैसे लाइटें जलती हैं हल्की सी, जैसे रात को वो जुगनू चल रहे होते हैं उस वक़्त उनके एक पीछे लाइट बत्ती जल रही होती है, तो इस वजह से इस तरह की रोशनी महसूस होना शुरू हो जाती है। जब आप 20-21 दिन क्रॉस करते हैं उस वक़्त ये भी होता है कि जब आपका मुर्शिद कामिल होता है, मज़बूत होता है, आपकी सरपरस्ती कर रहा होता है, तो उस वक़्त बहुत सारी चीज़ें महसूस भी नहीं होती। और ये मैं आपको बताता हूँ, चलूँ कुछ ऐसे भी चिल्ले होते हैं हज़रात के कि 3-3 4-4 5-5 चिल्ले भी करने पड़ जाते हैं। उस वक़्त क्या होता है, आमिल जो परहेज़ सही नहीं कर रहा होता, उसके अंदर पाबंदियाँ नहीं कर रहा होता, बहुत सारे मामलात ऐसे होते हैं कि पूरा चिल्ला गुज़र जाता है, दूसरा चिल्ला गुज़र जाता है, उसको महसूस भी नहीं हो रही होती एक्टिविटी और ये चीज़ें। या फिर इसके साथ ऐसा भी होता है कि बंदा जब खुद ज़्यादा सख्त होता है, दिल उसका मजबूत होता है, तो उस वक़्त भी जिन्नात उसके सामने आने से भी डर रहे होते हैं। ये भी होता है जैसे लोग परहेज़गार होते हैं, नेक होते हैं, नमाजी होते हैं, तहज्जुद गुज़ार होते हैं, तो जब जिन्नात उनके सामना करने के लिए आते हैं तो वो भी उनसे डर रहे होते हैं। ये मनाज़िर भी नज़र आते हैं। उसके बाद मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, जो लोग हज़रात का चिल्ला कर रहे होते हैं या हमज़ात को तस्ख़ीर करने का अमल कर रहे होते हैं, या फिर मुवक्किल का कोई भी इनमें से चिल्ला कर रहे होते हैं, तो उस वक़्त जब 20-21-22 दिन गुज़रते हैं तो उस वक़्त जिन्नात के जो जत्थे होते हैं वो अंदर दाखिल शुरू हो जाते हैं। बाज़ुकात चिंटियों की तरह अजीब अजीब किस्म की शक्ल, या बाज़ुकात सांपों की आवाज़ महसूस होती है। जब सांप चिंगाड़ता है, रेंगता है, तो ये आवाज़ें, या फिर आपका दरवाज़ा जिस जगह पर आप बैठे होते हैं उस कमरे का दरवाज़ा खटकना शुरू हो जाता है, आपको महसूस होता है। या फिर ये भी महसूस होता है कि आपके बच्चे बाहर रो रहे हैं, उनकी आवाज़ें आपको महसूस होती हैं और दिल के अंदर ये ख़यालात भी आते हैं कि बाहर जाकर मैं अपने बच्चों की खबर लेता हूँ, या फिर बीवी के रोने की आवाज़ आती है, या फिर नाउज़ुबिल्लाह ऐसे भी मामलात होते हैं कि इंसान उसको सोचने लगता है तो वो तंग रह जाता है। लेकिन मैं एक मुआलिज होने के नाते मैं आपकी सरपरस्ती करता हूँ तो मेरा बताना फ़र्ज़ है। और उसके बाद कुछ मंज़र आपको ऐसे दिखाए जाते हैं जो आपकी आँखें और आपका दिल, तसव्वुर, ये चीज़ें काम करना छोड़ जाती हैं। मिसाल के तौर पर आपकी बीवी को आपके सामने लाया जाएगा, वो किसी से हम बिस्तरी कर रही होगी, या उसका कोई दोस्त उसके सामने बैठा होगा, ये सारी चीज़ें जिन्नात की तरफ से होंगी। आपने उस वक़्त बड़ा मजबूती से और बड़ी तवज्जो से बैठना। मैं हमेशा कहता हूं कि जो लोग हिसार मजबूत कर लेते हैं वो चिल्ले के अंदर नहीं डरते। जब आप हिसार कर रहे होते हैं उस वक़्त हिसार के मामलात में आप कभी भी कोताही नहीं करेंगे। इंशाअल्लाह जो मैं प्रैक्टिकल वीडियो बनाऊंगा कि हिसार कैसे करना है, एहराम कैसे बांधना है, कड़े के अंदर दाखिल कहना कैसे होना है, तो इंशाअल्लाह ये सारी चीज़ें उसके अंदर आ जाएंगी। उसके बाद अब जब आप अपनी बीवी को देखेंगे किसी से हम बिस्तरी कर रही है, या कोई उसके सामने किसी के साथ गपशप कर रही है और वो बहुत ज़बरदस्त किस्म के मूड में होगी आपकी बीवी, ये चीज़ें आपको दिखाई जाएंगी। क्या आप उस वक़्त बर्दाश्त कर पाएंगे? अक्सर लोग उस वक़्त डर जाते हैं और वो उनकी गैरत आती है कि मैं अपनी बीवी से जाकर पूछता हूँ। जब वो कड़े से बाहर निकलते हैं तो बहुत सारे नुकसान हो सकते हैं। इसी तरह आपकी माँ या बाप को सामने लाया जाता है, उसकी मैयत को लाया जाता है, उनका मकसद ये होता है कि किसी न किसी तरह इसकी तवज्जो यहाँ से हटाई जाए, या फिर एकदम ख़तरनाक किस्म के सांप आपकी तरफ आते हैं। और मैं आपको बताता चलूँ, अक्सर लोग सांपों से डर जाते हैं और सांप जो होते हैं ये चिल्ले के अंदर बहुत बड़ा इनका
کا کردار ہوتا ہے، بہت قسم کے یہ ڈرانے کی کوشش کرتے ہیں، اور اکثر لوگ جنات میں جب چلا کر رہے ہوتے ہیں تو اس وقت سانپوں سے ہی ڈر جاتے ہیں، یا پھر جو ٹرین ہوتی ہے اس کو اتنی سپیڈ سے لایا جائے گا، وہ آپ سمجھیں گے کہ اگر میں یہاں سے نہیں اٹھوں گا تو یہ مجھے نیچے رگڑ دے گی، مجھے نیچے دے دے گی، مار دے گی۔ تو یہ چیزیں بھی چلے کے اندر محسوس ہوتی ہیں، یا پھر ایسے محسوس ہوتا ہے جس چھت کے اوپر آپ بیٹھے ہوتے ہیں وہ چھت ایسے گرنے والی جو ہوتی ہے اس کی آوازیں بھی آپ کو محسوس ہوتی ہیں، جیسے کوئی چیز آدمی توڑ رہا ہوتا ہے ہتھوڑے سے، تو یہ چیزیں محسوس ہوتی ہیں۔ کیونکہ کچھ عرصہ پہلے میں نے ایک چلہ کیا تھا اپنی مسجد کے اندر، تو اس وقت جو میرے ہمسائے تھے گوانڈی، وہ مجھے بتاتے تھے کہ استاد جی رات کو آپ کی چھت ہلنے کی آوازیں آتی ہیں، ہم محسوس کرتے ہیں کہ اوپر چل رہے ہوتے ہیں کچھ لوگ، ہتھوڑے مار رہے ہوتے ہیں، یہ آوازیں ہمارے محلے والے لوگ بھی سنتے تھے، وہ مجھے بتاتے تھے۔ تو معزز خواتین و حضرات، ان ساری چیزوں کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، یہ چیزیں آپ ان کا مقابلہ کریں گے چلے کے اندر۔ میں اس لیے ہمیشہ کہتا ہوں کہ چلہ کبھی نہ کیا کریں، میرے بزرگ بھی اس کو منع کرتے ہیں لیکن مجبوری ہوتی ہے، کرنا بھی پڑ جاتا ہے۔ لیکن میں ایک بات آپ کو بتاؤں، ہمیشہ میں اپنے شاگردوں کو بھی کہتا ہوں کہ عامل نہیں بنا کرو آپ، عامل کے ساتھ اگر آپ فقیری اختیار کرتے ہو تو بہت بہتر ہو جاتے ہو، کیونکہ آپ 10 چلے کر لیں، 1 چلہ کر لیں، 20 چلے کر لیں، 50 چلے کر لیں، پریاں اتار لیں، آپ جنات کو قابو کر لیں، جو مرضی کر لیں، جب آپ کی عمر ڈھلتی ہے تو اس وقت آپ کی خواہش یہ ہوتی ہے واللہ بخدا کہ یار میں فقیری کروں، اس کے ساتھ میری ایک الگ جگہ ہو، اللہ اللہ کرتا رہوں، یہ ساری چیزیں فضول لگنا شروع ہو جاتی ہیں۔ لیکن ہماری جو نوجوان نسل ہے، جوان نسل ہے، ان کے دماغ کے اوپر ایک خوار ہوتا ہے، بس چلہ کرنا ہے، چلہ کرنا ہے، جنات پکڑنا ہے، پڑی پکڑنی ہے، یہ ان کا ذہن بن جاتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کا ذہن بنتا ہے تو یہ ساری چیزیں آپ کو دکھائی جائیں گی، یا پھر ایسا بھی ہوگا کہ آپ کے بچے کو کلہاڑی کے وار سے کاٹ دیا جائے گا، یا پھر اس طرح بھی ہوتا ہے کہ آپ کے سامنے آئیں گے، آپ کے ایک بچے کو وہ کڑھائی لائی جائے گی، اس کے اوپر وہ آگ جلائی جائے گی، وہ تیل بہت زیادہ گرم ہوگا، آپ کو نظر آئے گا، وہ کھولتا ہوا تیل ہوگا، اس کے اندر آپ کے بچوں کو ڈالا جائے گا، آپ کی بیوی کو ڈالا جائے گا، اینڈ پر جب آپ بچیں گے تو وہ جنات کہیں گے اب تمہیں نہیں چھوڑتے، تو اس وقت بھی اکثر لوگ ڈر جاتے ہیں۔ یہ میں جو باتیں آپ کو بتا رہا ہوں یہ کوئی ہوائی چیزیں نہیں ہیں، کوئی ہوائی باتیں نہیں ہیں، کوئی میں ہوا کے اندر فائرنگ نہیں کر رہا، یہ پریکٹیکل میرے ساتھ ہو چکے ہیں، جو میں آپ کو اپنا تجربہ ایکسپیرینس بتا رہا ہوں۔ یا پھر رات کو جب آپ اپنے گھر کے اندر سو رہے ہوتے ہیں، جو چلہ کرنے والا ہوتا ہے اس کے ساتھ بڑی چھیڑخانی ہوتی ہیں، اس کے بچوں کو رلا دینا، ان کے گھر کے اندر چیزوں کو گرا دینا، یہ ساری چیزیں اس کے اندر آئیں گی۔ اگر آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ ان چیزوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں، آپ کی بیوی کے ساتھ کوئی ہم بستری کر رہا ہو، آپ کے ماں باپ کو کوئی قتل کر کے سامنے لائے، اس کا جنازہ سامنے لائے، اور یہ وسوسے بھی اس وقت ڈالتے ہیں کہ یار یہ کتنا خبیث انسان ہے، اس کے باپ کا جنازہ جا رہا ہے اور اس کو پرواہ بھی نہیں ہے، یہ ساری چیزیں اس کے اندر وہ بتائی جاتی ہیں، دکھائی جاتی ہیں۔ تو جب آپ لوگ اس کا اگر مقابلہ کر سکتے ہیں تو پھر آپ چلے کی طرف ہیں، ورنہ خدا کے لیے اپنے گھر کو تباہ نہ کریں، اپنی بیوی بچوں کو خراب نہ کریں، اپنے ماں باپ کو روتا ہوا نہ چھوڑ جائیں، اپنا جو بھی آپ محنت مزدوری کر رہے ہیں وہ کریں۔ یہ باتیں سننے کے لیے ٹھیک ہیں، علم میں اضافہ کرنے کے لیے ٹھیک ہیں، لیکن جب آپ کرتے ہیں تو بہت زیادہ اس کے اندر ایک قدم بھی ہمارے بزرگ بتاتے ہیں کہ جب عامل کوئی ہوتا ہے، عملیات کے اندر ہوتا ہے، تو وہ ایک قدم بھی بڑا سوچ سمجھ کے اٹھاتا ہے، اس کو پتہ ہوتا ہے کہ ایسا نہ ہو۔ جب آپ چلہ کر لیتے ہیں اس وقت وہ نصیب کی باتیں ہوتے ہیں، کچھ کامیاب ہو جاتے ہیں، کچھ اس کے اندر نقصان اٹھا جاتے ہیں۔ میں اللہ کریم سے دعا کرتا ہوں کہ رب تعالی جو لوگ چلہ کرنا چاہتے ہیں، زکوٰۃ نکالنا چاہتے ہیں، ان کو اگر خمار ہے یا اللہ ان کی حفاظت بھی فرما اور ان کو کامیابیوں سے نواز۔ اگر کوئی چیزیں اس کے اندر رہ گئی ہوں تو آپ مجھ سے واٹس ایپ وغیرہ پر بھی پوچھ سکتے ہیں، کمنٹس بکس میں بھی پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ ضرور آپ کو بتاؤں گا۔ بس چلے کے درمیان میں آپ صدقے کی پابندی کریں اور سارے معاملات میں آپ کو بتا دوں آخر پر، پھر جتنے آپ چلے کر لیں، اور اینڈ پر یہی آپ کو پسند ہوگا کہ جس جگہ پر میں بیٹھا ہوں کہ بالکل ویرانی ہو اور یہاں پر خاموشی ہو اور اللہ اللہ کرتا رہوں، بس یہی آپ کی خواہش اینڈ پر بن جائے گی۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا کل دے رومن کو آج رو، وہ ہماری سرائکی میں کہتے ہیں کہ کل سے رونے سے بہتر ہے آج آپ رو لو۔ یہ جو آپ کو خمار ہے یہ بھی آپ اس کو اتار دیں، اور ویسے ہی آپ کسی مرشد کا ہاتھ پکڑ لیں، اپنی اصلاح کروا لیں، وہ آپ کے لیے بہت بہتر ہے۔ اللہ رب العزت سب کی حفاظت فرمائے۔ زمادہ پارا خاص دعاؤں کا دا اللہ پامان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔